तुझ पे मेरा हक है। इस नॉवेल को तहरीर किया है आयशा जिया ने। अगली सुबह सुबह वो लोग बॉर्डर लाइन देखने जाते हैं जो कि उनके होटल से 1 घंटे के वक्फे पर होती है। वो काफी खूबसूरत होती है, ना कि पाकिस्तान और इंडिया की बॉर्डर लाइन की तरह। वो काफी ज्यादा दिलकश जगह होती है। वहाँ काफी टूरिस्ट मौजूद होते हैं। उसके बाद वो समंदर की सैर को जाते हैं। वहाँ काफी कश्तियां मौजूद होती हैं। वो आमना, जन्नत और सर विजदान उसमें सवार होते हैं और काफी आगे जाकर वो तस्वीरें बना रहे होते हैं कि जन्नत का पांव फिसल जाता है। वो गिरने वाली होती है कि आमना पकड़ लेती है, मगर वो कब तक संभाल पाती। उसका हाथ छूट जाता है और जन्नत चीख मारती है, मगर जब आंख खोलती है तो देखती है कि सर विजदान ने हाथ पकड़ा होता है। काफी तगोदौ के बाद वो ऊपर आ जाती है। जन्नत शुक्रिया अदा करती है, मगर वो सर विजदान ही क्या जो सही जवाब दें। फर्ज ना समझें। वो कहते हैं कि मैडम, इतनी जल्दी क्यों है मरने की? हम पर इल्जाम आ जाना है। ध्यान रखा करें, जिंदगी दोबारा नहीं मिलती। और जन्नत का तो मुंह खुला रह जाता है कि मैं कौन सा मर्जी से गिरी थी। अब वो खाना खाते हैं और वापस आ जाते हैं। और कल उनका आखिरी दिन था। फिर वापसी। अब वो वापस चले जाते हैं। जन्नत घर कॉल करके खैरियत दरियाफ्त करती है और फिर सो जाती है। उसका वजूद दर्द कर रहा होता है। विजदान बस यही सोच रहा होता है कि अगर मैं वक्त पर ना पहुंचता, अगर उसे कुछ हो जाता। इससे आगे सोचने की हिम्मत उसमें नहीं थी। वो वापस जाता है और जन्नत की तरफ जाकर उससे लिपट कर फूट फूट कर रोना शुरू कर देता है और उसको बाहों में भरता है। फिर अपने बिस्तर में ले आता है और अपने लब उसकी पेशानी पर रखकर सो जाता है कि मुबादा वो गायब ना हो जाए। मैं उसे अपनी परेशानियां बताता हूँ और वो मुझे चूम कर कहता है, खुदा खैर करेगा। अगली सुबह अब वो अगली सुबह लवलैंड जाते हैं। ये एक आइलैंड की तरह होता है। काफी मुजस्सिमे पड़े होते हैं और वो काफी तस्वीरें बनाते हैं। और पास से जन्नत अपने भाइयों के लिए कुछ चीजें खरीदती है। अब वो वहां से स्यूरेक माउंटेन जाते हैं। वो काफी खूबसूरत पहाड़ होता है और काफी ऊंचा भी। वो लोग थोड़ी सी हाइकिंग करते हैं और अब वो वापस जा रहे होते हैं कि सुबह उनकी फ्लाइट थी और एक खूबसूरत सफर ने इख्तिताम पजीर होना था। अब वो वापस होटल जाते हैं और पैकिंग करके कुछ खाने जाते हैं और वापस आकर सो जाते हैं। जन्नत भी घर वालों को तमाम बात बताकर सो जाती है। तभी सर विजदान आते हैं और फ्रेश होकर जन्नत के पास जाते हैं। आज आखिरी रात थी उनकी इकट्ठी। आगे किस्मत को जाने क्या मंजूर था। अब वो जाते हैं उसके पास और कुछ तस्वीरें बनाते हैं और जन्नत को उठाकर अपने बिस्तर पर ले आते हैं और फिर उसके बालों से खेलते हैं और उसकी जुल्फों के जहर में गिरफ्तार हो जाते हैं। फिर उसके लबों पर अपनी उंगलियां घुमाते हैं और फिर जब जन्नत कसमसाती है तो ये फेल छोड़ देते हैं और उसे देखते रहते हैं। जन्नत की अचानक आंख खुल जाती है, मगर सर थपक कर सुला देते हैं और फिर अपने लब उसकी गर्दन पर रख देते हैं। वो फिर कसमसाती है तो अब वो बस उसे सीने से लगाए हुए सो जाते हैं। मैं तुम्हें नजर तक ना लगने दूं, सर्दी तो दूर की बात है। अगली सुबह आज उनकी फ्लाइट थी और वो सब चेकआउट करते हैं और वापस अपनी मंजिल की जानिब गामजन थे। एक अच्छी याद खत्म हो रही थी उनकी। अब वो प्लेन में बैठते हैं और वही तरीका, विजदान की सीट जन्नत के साथ होती है। अब वो बैठते और जन्नत को दोबारा डर लगता है तो वो आंखें बंद करके विजदान के बाजुओं पर अपनी उंगलियां गाड़ देती है और थोड़ी देर बाद ही उसका सर विजदान के कंधे पर आता है। वो सो गई होती है और तभी दिलफरेब मुस्कुराहट विजदान के चेहरे का अहाता करती है। वो उस लम्हे को कैद करना चाहता है तो चंद तस्वीरें लेता है और उसका सर थपकता है और हल्की सी सरगोशी उसके कान में करता है। और जब प्लेन लैंड करने वाला होता है तो वो कुछ यूं बोलता है, मेरी जान, तुम पर सिर्फ मेरा हक है।
اور تم جانتی ہو مجھے جتانا بھی آتا ہے. زندگی کی ہر مشکل میں اپنے ساتھ پاؤ گی. یو ول آلویز ریمین مائن ان دس ورلڈ اور آفٹر دس ورلڈ. مائی ہارٹ only beats for you. You are my first and last love. And you know what? Baby, I will be always there for you. I will love you. And my love is like sea. اور پھر وجدان اپنا لمس اس کے ہاتھ پر چھوڑ کر آنکھیں بند کر لیتا ہے. اور جنت کو تو یہ خواب محسوس ہوتا ہے اور وہ بند آنکھوں میں ہی مسکرا دیتی ہے. اور پھر پلین لینڈ کرتا ہے تو سروجدان جنت کو اٹھاتے ہیں. وہ جب ان کی طرف دیکھتی ہے تو ان کی جذبے لٹاتی نظروں کی تاب نہ لا سکتی ہے اور آنکھیں جھکا لیتی ہے. اب سب ایک دوسرے سے مل کر گھروں کو روانہ ہونے لگتے ہیں. جنت جب سروجدان سے مصاحفہ کرتی ہے اور اوپر دیکھتی ہے تو وہ اسے آنکھ مارتے ہیں اور جنت کی بیٹ مس ہوتی ہے. شاید محبت کا پرندہ پروان چڑھ رہا تھا. پھر وہ واپس گھر آ کر سفر کی ساری رودات سناتی ہے اور سب کو ان کے تحائف دے کر کمرے میں چلی جاتی ہے. تم محبت کی بات کرتے ہو، مجھے عشق ہے تم سے. پھر جنت سوچتی ہے کہ سروجدان دنیا کے سامنے کچھ اور ہیں اور میرے سامنے کچھ اور ہیں. کہیں جو میں سوچ رہی ہوں وہ ٹھیک تو نہیں ہے، اور ایسا ممکن بھی ہو سکتا ہے. اور وہ آواز میرا خواب کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ اپنائیت اپنی کیوں محسوس ہوتی ہے؟ وہ ایک محفوظ سایہ کیوں محسوس کرتے ہیں؟ تبھی جنت کے موبائل کی بیل بجتی ہے. وہ میسج دیکھتے ہیں. میری پیاری جانم، کبھی کبھی ہمیں کچھ باتوں سے لا علم رہنا ہی بہتر لگتا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ لا علمی بھی ایک نعمت ہے. اور وہ چیز نہ ہی سوچیں جس سے تمہیں پھر اذیت پہنچے. وقت ہر زخم بھر دیتا ہے. 2 دن بعد آج جنت یونی جاتی ہے اور سب کچھ نارمل ہی ہوتا ہے، مگر جب سروجدان کا لیکچر آتا ہے جنت کو اپنی دھڑکنیں کافی تیز محسوس ہوتی ہیں. عجیب کیفیت تھی، مگر کافی وقت گزرنے کے بعد بھی جب سروجدان کلاس میں نہیں آتے تو عجیب محسوس ہوتا ہے. ابھی وہ سوچ ہی رہی ہوتی ہے کہ سروجدان کلاس میں آتے ہیں. ان کو کافی چوٹیں لگی ہوتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ وہ لنگڑا کر چل رہے ہوتے ہیں. اب لیکچر دینا ضروری تھی تو وہ کرسی پر بیٹھ کر تھوڑا سا لیکچر دے کر کلاس سے چلے جاتے ہیں، مگر جانے سے پہلے بتاتے ہیں کہ میں یونی کے لیے روڈ کراس کر رہا تھا کہ آوارہ لڑکے تھے. ان دونوں نے جان بوجھ کر مجھے بائک ماری اور اس کے بعد گالی گلوچ بھی کی، اور اس وجہ سے میری یہ حالت ہے. گھر جا کر جنت یہی سوچتی ہے کہ عجیب انسیت ہے سروجدان سے. درد مجھے کیوں محسوس ہو رہا ہے جیسے وہ میری چیز ہیں. سوچتے سوچتے وہ سونے لیٹ جاتی ہے. آج اسے میسج نہیں آتا، مگر وہ بالکل بھی نہیں سوتی. اب سروجدان ڈاکٹر سے میڈیسنز لے کر گھر جاتے ہیں. ان میں نیند کی گولیاں بھی ہوتی ہیں. وہ کھا کر سو جاتے ہیں. ایک نیا دھماکہ. وہ بھی تو مسز ڈیول ہوتی ہے. وہ آج سارے راز کھولنا چاہتی ہیں. وہ یونی کی دیوار چھلانگ کر اندر جاتی ہیں اور ڈیٹا چیک کرتی ہیں، اور وہاں نام دیکھ کر چھٹک جاتی ہیں. وہاں نام کی فہرست میں ایک نام وجدان ملک تھا. اب وہ CCTV دیکھتی ہیں اور وجدان کے گھر کا رخ کرتی ہیں. وہ آج سارے راز کھولنا چاہتی ہیں. وہ اس کے گھر، اس کے کمرے میں جاتی ہیں. وہ جانتی تھی کہ ہر ڈاکٹر ایسی حالت میں نیند کی گولیاں ضرور دیتا ہے کہ انسان کو سکون ملے. اب وہ دیکھتی ہے کہ سامنے ہی وہ لحاف سر تک اوڑھ کر لیٹا ہوا ہے. وہ جیسے جیسے آگے جاتی ہے اس کے پاؤں چلنے سے انکار کرتے ہیں. جیسے تیسے وہ فاصلہ طے کرتی ہے اور اس کے چہرے سے لحاف اتارتی ہے، اور اس کے آنسو متواتر بہنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ اس کا محسن تھا. ہاں، وجدان ہی اس کا محسن تھا. اس کی محبت، وہ اس کی منکوہا تھی. اس کا حق تھا اس پر. دراصل وجدان کا ماسک
पास पड़ा होता है जो सोते में वो लगा नहीं सकता था। जन्नत उसका चेहरा यकटिक तकती रहती है और उसके हाथ को पकड़कर कहती है कि एक काम निपटा कर आती हूं। सुनसान घर का मंजर। ये घर आबादी से दूर बिल्कुल सुनसान था और एक नकाबपोश घर में दाखिल होता है और सामने का मंजर देखता है कि दो लड़के नशे में धुत होते हैं और इर्द गिर्द ड्रग्स मौजूद थी। पता चल रहा था कि अभी अभी काफी मिकदार में जहर उन्होंने अपने जिस्म में उतारा है। वो नकाबपोश उनको कुर्सी से बांधकर पानी उन पर फेंकता है, जिससे वो होश की दुनिया में लौटते हैं और सामने देखते हैं कि अचानक एक जनाना आवाज आती है कि किसने मारा उस लड़के को। ये सुनने के बाद वो कमीनगी से मुस्कुराकर बोलते हैं, रोड उसके बाप का तो नहीं, और तुझे क्यों इतनी आग लग रही है? एक दफा हाथ खोल, तेरी गर्मी खत्म करते हैं। बस इतना ही बोलना काफी था। वो नकाबपोश आगे बढ़कर जिसने ये सारा कुछ बोला था, एक जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद करती है और उसकी होंठ से खून रिसने लगता है। दूसरा भी सकते की हालत में होता है कि वो अपनी पॉकेट से नाइफ निकालती है और उसकी जबान निकालकर एक ही वार में काट देती है और फिर उसकी कुर्सी को जोर से किक करके उसे गिरा देती है और बिजली की रफ्तार से दूसरे की जानिब जाती है और बेल्ट उतारकर उसे मारना शुरू कर देती है। इतना मारती है कि खून रिसने लगता है। फिर वो प्लास से उसके नाखून निकाल देती है। उसकी चीख इतनी बदतर होती है कि अगर वहां कोई जीरू मौजूद होता तो बेहोश हो जाता, मगर उसे फर्क नहीं पड़ता। वो वीडियो इस तरह बनाती है कि लगे दोनों ने आपस में हाथापाई की है और आखिर में एक दूसरे को मार दिया है, और वो करती भी ऐसा ही है, मगर मरने से पहले उन दोनों को अपना चेहरा दिखा देती है। वो जन्नत ही होती है और बड़ी बेरहमी से उनको मार डालती है और पुलिस को कॉल कर देती है और खुद विजदान के घर का रुख करती है और उसके पास जाकर उसका सर अपने घुटने पर रखकर दुआएं पढ़कर फूंकती है और अपने लब उसकी पेशानी पर रखती है, क्योंकि खून निकलने की वजह से पट्टी गंदी हो गई होती है। तो वो पट्टी बदल कर उसको बोलती है, अगर मुझे तुम डरा सकते हो तो मैं भी कम नहीं हूं। आग बराबर की दोनों तरफ लगी है और फिर वहां से चली जाती है। उसे महसूस होता है कि कोई देख रहा है, मगर वहां कुछ भी नहीं होता। वो वापस आ जाती है। अगली सुबह आज जन्नत यूनिवर्सिटी जाती है तो उसे काफी इश्तियाक होता है। सर विजदान के लेक्चर के दौरान ही उसने आज उसे कशमकश में मुब्तला करना था। तो जब ही उनका लेक्चर शुरू होता है वो यकटिक उनकी तरफ देखती है, जो उनको अजीब महसूस होता है कि जो लड़की कभी ऊपर देखती ना थी वो मुझे ताड़ रही है। और काफी देर बाद विजदान जब जी जानिब देखता है तो वो उसे आंख मारती है। उनको तो ये अपना वहम लगता है। लेक्चर के इख्तिताम पर वो उसकी जानिब देखते हैं तो वो फिर उन्हें आंख मारती है और वो पूरे ब्लश करते हैं। उन्हें महसूस होता है कि जन्नत पागल हो गई है और दूसरी जानिब जन्नत बामुश्किल अपना कहका रोकती है और छुट्टी टाइम वो देखती है कि सर विजदान पानी पी रहे होते हैं। वो उसकी तरफ देखते हैं तो ये मिनट के 1000वें हिस्से में उसे आंख मारती है और सर विजदान को गोता ही लग जाता है और वो सीटी मारती पास से गुजर जाती है और विजदान का दिमाग काम करना छोड़ देता है। रात को विजदान सोच रहा होता है कि कहीं जन्नत को उसकी असलियत पता तो नहीं चल गई। फिर खुद ही अपना ख्याल झटक देता है और बोलता है कि तुम्हारे लिए कुछ भी जानम। थोड़ा ही वक्त गुजरता है कि उसे एक मैसेज मौसूल होता है, मेरे प्यारे जानू, मैं तुम्हारे पास हूं, हमेशा रहूंगी, मिसेस डेविल। अगली सुबह वो भी मिसेस डेविल थी। वो दोनों एक ही जैसे थे, एक दूसरे के लिए ही बने थे। अगर हम कहें कि मेड फॉर ईच अदर, जैसे कि वो था ही डेयर डेविल अपनी जानम का। अगर कोई जानम को दर्द देता था तो वो उसे मौत नहीं देता था, मौत से बदतर जिंदगी देता था। इतना कि वो पल पल मौत को तरसता था, तड़पता था। वो ऐसा ही था।
اچھوں کے لیے بہت اچھا مگر وہ بروں کے لیے بہت ہی برا تھا۔ اور دوسری طرف مسز ڈیول، وہ زندگی نہیں دیتی تھی، وہ بدتر موت دیتی تھی۔ وہ زندگی پر موت کو ترجیح دیتی تھی۔ وہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی، جان لے بھی سکتی تھی اور دے بھی سکتی تھی۔ دنیا کو نظر آنے والی سادہ معصوم لڑکی کی اصلیت کچھ اور ہی تھی۔ وہ بہت ہی عجیب تھی۔ اس کا اصل تبدیل تھا۔ وہ باہر بہت نرم تاثر دیتی تھی، ڈری سہمی ہوئی تھی، مگر اس کی اصلیت تبدیل تھی۔ وہ اندر سے چٹان کی طرح کی سختی کی حامل تھی۔ وہ پتھر کا دل رکھتی تھی۔ بس ایک چیز اس کے لیے عجیب تھی کہ اپنی نیند کی بہت پکی تھی۔ دونوں کی مثال ایسی تھی کہ وہ ایک دوسرے کے لیے صدیاں گزار سکتے تھے۔ وہ خود کی زندگی وار سکتے تھے، وہ موت کو گلے لگا سکتے تھے، وہ ایک دوسرے کے لیے ہی بنے تھے۔ وہ مر بھی سکتے تھے اور مار بھی۔ یہ عشق حقیقی ہے۔ یہ نہ تو دن دیکھے اور نہ رات، نہ رنگ دیکھے نہ ہی ذات۔ یہ عشق حقیقی ہے۔ تیرے خواب ہی میری منزل، تیری مسکراہٹ میری جیت۔ یہ عشق حقیقی ہے۔ نہ دولت دیکھے اور نہ ہی عمر، بس دیکھے تو جذبات۔ یہ عشق حقیقی ہے۔ عشق تو خود میں ہی مکمل ہوتا ہے۔ ضروری تو نہیں عشق کریں تو محبوب بھی بدلے میں عشق سے پیش آئے، اور نہ ہی یہ ضروری ہوتا ہے کہ محبوب آپ کو حاصل ہو جائے۔ ضروری بس ایک عمر ہوتا ہے کہ محبوب نظر آئے، چاہے وہ اپنے وعدوں سے مکر جائے، بس اس کا نام ہی تسکین پہنچانے کے لیے کافی ہے۔ وہ کبھی بھی ہمیں رسوا کرنے کا موقع نہیں چھوڑتا، مگر محبوب کی عزت ہی محب کو عزیز ہوتی ہے۔ وہ زمانے بھر کی رسوائی خود سہ لے مگر محبوب پر انگلی تک نہ اٹھنے دے۔ عشق محبت کی انتہا کا نام ہے، جس کو ہر کوئی حاصل نہیں کر سکتا۔ نہ کوئی امیر شہرت اور دولت سے خرید سکتا ہے، اور نہ کوئی فقیر بھیک کی صورت میں حاصل کر سکتا ہے۔ یہ تو ایک انعام ہے، خدا جسے چاہے دے۔ ہر کسی کو یہ راز بھی نہیں آتا، اس لیے عشق کے لیے ظرف کی ضرورت ہے۔ نہ تو یہ خود تسکین دے گا اور نہ ہی چین۔ ہمارا وقت تک تھم جاتا ہے۔ محبوب کی بے رخی محب ہنس کر سہ لیتا ہے۔ عشق کا عین عذاب ہوتا ہے، اور شین اور کاف کی تو بات ہی مت کرو۔ وہ بس اس دن کا منتظر ہوتا ہے کہ وہ اس کو سمجھے۔ رات کو وجدان کے زخم کافی بھر گئے ہوتے ہیں، مگر ابھی بھی دوائی کے اثر سے وہ غنودگی میں ہوتا ہے کہ اندر مسز ڈیول آتی ہے اور کافی دیر اس کے چہرے کو تکتی رہتی ہے۔ خود کو میری نگاہ سے دیکھ، اگر رشک نہ آ جائے تو بے شک مجرم قرار دے دینا۔ اور کافی وقت گزر جاتا ہے، اس کے کان میں سرگوشی کرتی ہے کہ تا عمر تم میرے رہو گے، کیونکہ تم پہ صرف میرا حق ہے، اور پھر وہاں سے واپس آ جاتی ہے۔ کسے پتا کل کیا ہونا تھا۔ ایک نئی صبح جنت موئز کے ساتھ یونی کے لیے نکلتی ہے کہ راستے میں ایک گاڑی ان کا راستہ روکتی ہے۔ اندر سے چند آدمی برآمد ہوتے ہیں اور جنت کو بے ہوش کر دیتے ہیں، اور موئز کو تھوڑا مار کر سر پر وار کر کے روڈ پر پھینک کر چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف جب وجدان صبح اٹھتا ہے تو اسے وہ آواز بالکل خواب لگتی ہے، اور بال بناتے ہوئے دل میں سوچتا ہے، لڑکی نہ ستاؤ، بہت شدت سے پیار آ رہا ہے تم پہ۔ اب ایک انجانا سا خوف اسے اندر ہی اندر ڈس رہا ہوتا ہے۔ وہ یونی کی طرف روانہ ہوتا ہے تو راستے میں کافی رش ہوتا ہے۔ وہ گاڑی سے اتر کر جاتا ہے تو دنگ رہ جاتا ہے۔ روڈ پر موئز خون سے لت پت گرا ہوا ہوتا ہے۔ وہ اسے جھٹ سے اٹھا کر اسپتال روانہ ہوتا ہے۔ وہ اس کا دوست تھا، بچپن ساتھ گزارا تھا، اور دیکھا اتنے عرصے بعد وہ بھی اس حالت میں۔
اب اسے بس اس کی فکر لاحق ہوتی ہے اور ڈاکٹر بتاتے ہیں کہ عام سی چوٹیں آئی ہیں، کسی نے سر پر وار کر کے بے ہوش کر دیا تھا، تھوڑی دیر میں ہوش آ جائے گا۔ وہ کمرے میں آتا ہے کہ موئز بول رہا ہوتا ہے کہ چھوڑ دو میری گڑیا کو، نہیں، اور جنت کا نام پکارتا ہوا اٹھ بیٹھتا ہے اور سامنے وجدان کو دیکھ کر مبہوت ہو جاتا ہے اور پھر اس کے گلے لگ جاتا ہے اور پھر اس کا جائزہ لیتا ہے، مگر وجدان کا دماغ تو جنت کے نام پر ہی اٹک جاتا ہے۔ جب موئز سب کچھ بتاتا ہے تو وجدان لڑکھڑا جاتا ہے، وہ بالکل بھی اس واقعے کے لیے تیار نہ تھا۔ وہ سوچتا ہے کہ کیا کیا ہوگا، مارا ہوگا جانم کو، اور اس سے آگے سوچنے کی ہمت نہ تھی۔ اب وہ جلد سے جلد جنت کے پاس پہنچنا چاہتا تھا، مگر جلد بازی میں کوئی غلط قدم بھی نہیں اٹھانا چاہتا تھا۔ اب وہ اسے گھر چھوڑنے جاتا ہے تو ہمدان اور جنت کے ماں باپ سے ملتا ہے اور انہیں دلاسا دلاتا ہے کہ میں کچھ نہیں ہونے دوں گا جنت کو۔ وہ کافی تگ و دو کرتا ہے، آخر رات کو جنت کا پتہ چل جاتا ہے، اسی وجہ سے وہ جنت سے دور تھا۔ وجدان ایک حویلی کے پاس پہنچتا ہے اور اندر جاتا ہے۔ وہ جنت کی فکر میں بھول جاتا ہے کہ اس کا مقابلہ ہاشم سے ہے۔ جب وہ اندر جاتا ہے تو کوئی پیچھے سے وار کرتا ہے اور وہ زمین بوس ہو جاتا ہے، اور کافی دیر بعد جب ہوش آتا ہے سامنے دیکھتا ہے کہ عجیب قدامت کا شخص جس کی آنکھیں سبز ہوتی ہیں اور چہرے پر کمینگی کا تاثر ہوتا ہے کہ اس کا ہر قدم اس کے اندر کی جلتی آگ کو واضح کرتا ہے۔ وہ سب کو جلا کر راکھ کر سکتا تھا، وہ بلا کا حسین تھا، دیکھنے والا مبہوت ہو سکتا تھا، وہ پل بھر میں سانپ بن سکتا تھا اور کسی کو بھی مار دیتا تھا، وہ پتھر دل تھا۔ جب وجدان کو ہوش آتا دیکھتا ہے تو کہتا ہے، برو I missed you so much. I really wanted to hug you. You know, I am your friend whom you cannot trust blindly. Bro, you cheated me. You know, I had killed your father and your mother and represented that they were mentally disturbed and killed each other. وجدان جواب میں اتنا ہی کہتا ہے کہ Where is my wife? ہاشم کہکا لگاتا ہے اور بولتا ہے کہ Bro, I will not kill her. She is right behind you. But there is a twist that she is closed in a glass room. You can see her, but she cannot see you. You can only listen to her voice, but she cannot because the room is soundproof. وجدان پیچھے مڑتا ہے اور دیکھتا ہے کہ جنت کا سر خون سے لت پت ہوا ہوتا ہے اور ہاتھ پاؤں سے بھی خون کافی بہہ رہا ہوتا ہے اور وہ بے ہوش ہوتی ہے، شاید خون کی کمی کی وجہ سے۔ ہاشم قریب آتا ہے اور تھوڑے سے فاصلے پر کرسی رکھ کر بیٹھ جاتا ہے اور وجدان کا رخ اپنی جانب کرتا ہے۔ اس کی آنکھیں ضبط کی شدت سے لال ہوتی ہیں، مگر پرواہ کس کو تھی۔ ہاشم اپنی بات جاری رکھتا ہے، برو کام ڈاؤن، یو نو دیٹ آئی وانٹڈ ٹو کل یور وائف 5 years before because that bitch slapped me in front of my parents just for holding her hand. I am finding you both from a long time because you insulted me and always got better opportunities than me. You always hurted me. Now it's your time to see me killing your wife first and after that I will kill you. وجدان کا دماغ معاف ہو جاتا ہے یہ سن کر، مگر اچانک ہی وہ پوچھتا ہے Where is your parents? ہاشم جواب دیتا ہے I had killed them. ہاشم مزید کہتا ہے I had already killed many people because they are best than me. Now I will kill you. وجدان بڑے ہی سکون سے اسے مخاطب کر کے کہتا ہے Don't dare to call me your friend. Go get a life. Oh sorry, you don't deserve a life. You only deserve death. But I will not kill you. I will only give you a worse life. First open my hands.
हाशिम अपनी अना का पक्का होता है और उसी की तस्कीन की खातिर वो उसके हाथ खोल देता है और ज़ोरदार थप्पड़ मारता है और उनमें जंग शुरू हो चुकी थी। उसने विजदान से सिर्फ अपनी अना की तस्कीन की खातिर उसके माँ बाप छीन लिए थे। वो वहशी था और ऐसे लोग ज़िंदा रहने के काबिल नहीं होते। काफ़ी मारपीट के बाद जब हाशिम को बाजी पलटती नज़र आती है तब वो बोलता है कि ब्रो, यू नो दैट योर क्यूट इनोसेंट सिस्टर लाइक्ड मी अ लॉट, but she really don't have any sort of idea that she was in love with a snake. I had killed her by marrying with her, and on the wedding night I brought a rope and knife. Firstly I decided to kill her by rope, but then my plan changed. How could I give her a peaceful death? She loved me a lot. I had to give her the gift of her care and love. I told her to stay away from me. बट पुअर लिटिल सोल। विजदान को ये बात बिल्कुल भी मालूम ना थी और वो तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाता और इसी बात का हाशिम फ़ायदा उठाता है और काफ़ी मारता है। मगर विजदान अब भी सदमे में था। उसे लगता था उसकी बहन की मौत एक्सीडेंट में हुई थी, इसलिए शनाख्त मुश्किल थी। बहन ही तो उसकी वाहिद दोस्त थी। वो बहुत छोटा था जब ये सब हुआ था, तो वो काफ़ी दिन बेहोश रहा था। वो बहुत ज़्यादा अकेला हो गया था। उसे इस ट्रॉमे से निकालने के लिए वो लोग पाकिस्तान आ गए थे और तभी वो जन्नत से मिला था और अब वो और किसी को खोने की इस्तिताअत नहीं रखता था, इसलिए वो उसका ध्यान अपनी जान से ज़्यादा रखता था। विजदान को गहरा सदमा मिला था और जब वो यहाँ से बिज़नेस के मामले के लिए वापस गए तो एक रात मामा पापा की डेथ हो गई और उसे ये तो मालूम था कि इसके पीछे हाशिम था और अब अगला शिकार उसका जन्नत थी। यही नज़रें थीं जिनका एहसास दोनों महसूस करते थे। हाशिम बात जारी रखता है। शी वॉज सिटिंग ऑन द बेड। आई केम क्लोजर टू हर एंड ब्लाइंड फोल्डेड हर एंड शी थॉट आई हैड अ सरप्राइज फॉर हर एंड देन आई स्लोली विस्पर्ड इन हर एयर, babe, love you, congrats for your future life, miss you, added a line, and always remain like this. After that I killed her with a knife. Firstly I cutted her neck, after that hands, finger, and after all this I took out her eyes and cutted her lips, cutted her stomach and bring out the ribs, and sucked out all of the blood, and after informing to your parents about the fake accident, I buried her. You know, I miss her smile and that grey eyes, but I had preserved her blood, eyes and fingers. विजदान उसका जवाब देने के काबिल ही नहीं रहता। वो लड़खड़ा के पीछे गिर जाता है और कुर्सी पकड़कर शीशा तोड़ देता है जन्नत वाले कमरे का और फिर शीशों पर गिर जाता है। वो टूट चुका था, बिल्कुल शीशों की तरह। हाशिम हंस रहा होता है, तभी विजदान उठता है और एक शीशे का टुकड़ा हाशिम की आंख में मारता है और काफ़ी मारपीट करता है और तभी पूरे माहौल को गोली की आवाज़ खामोश कर देती है जो हाशिम को लगती है और चलाती जन्नत है और बोलती है कि इस जैसे इंसान का यही हशर होना चाहिए। वो विजदान को देखती है तो लड़खड़ा रहा होता है। उसे काफ़ी चोटें आई होती हैं, कुछ अंदरूनी और कुछ बैरूनी। अंदरूनी चोटें भरने में वक्त दरकार था। वो ख़ुद को संभालता जन्नत के पास आता है और उसके गले लग जाता है। वो उस वक्त सूखे पत्ते की मानिंद बिखरा हुआ था। वो बोलता है, मैं टूट गया हूँ, मुझे समेट लो, मुझे छोड़कर ना जाना, मैं मर जाऊँगा और मेरी ही रहना। मुझे ज़िंदगी जीनी है, तुम्हारे साथ मैं भी खुश रहना चाहता हूँ। मुझे समेट लो, मैं हार गया हूँ। मुझे सांस लेने में दुश्वारी हो रही है, मैं दर्द नहीं सह पाऊँगा। मुझे मत छोड़ना, मैं बिखर गया हूँ। अब ज़िंदगी का आखिरी सहारा तुम ही हो। मेरे करीब रहना, वादा करो, मरते दम तक साथ निभाओगी। जाना तुम पे मेरा हक है और रहेगा जब तक मेरी सांसें चल रही हैं। जन्नत जवाब देती है, मुझ पर भरोसा रखो, हमेशा तुम्हारी रहूँगी।
وجدان یہ بس سنتا ہے اور بے ہوش ہو جاتا ہے، اور جنت کی تو مانو پوری دنیا تھم گئی ہو، مگر وہ کمزور نہیں ہونا چاہتی تھی۔ وہ فوراً ہی وجدان کا موبائل نکال کر موئز کو کال کرتی ہے اور پتہ دیتی ہے، اور تبھی اچانک گولی کی آواز فضا میں گونجتی ہے جو جنت کے دل کے قریب لگتی ہے، اور ہاشم گولی چلاتا ہے اور بولتا ہے، سسٹر ان لا، یو آر ناٹ سو اسمارٹ۔ واٹ این ایموشنل سین۔ I am still feeling sad. Oh, bro, you failed. I really want you to see me killing your wife and taking her last breath. But unfortunately, you will die peaceful in your unconsciousness. جنت اس وار کے لیے تیار نہ تھی، اور اس کی وجہ سے وہ لڑکھڑاتی ہے، مگر خود کو سنبھال لیتی ہے، اور آج تو وہ بالکل بھی ہار نہیں مان سکتی تھی۔ وہ دشمن اس کے وجدان کا تھا، اس کی وجہ سے وجدان اس حال میں تھا۔ وہ کیسے اسے بخشتی؟ وہ بولتی ہے، یو آر اے مینٹلی انسٹیبل پرسن، یو ڈونٹ ڈیزرو ٹو لیو، بٹ یو نو دیٹ آئی آلریڈی ڈیسائڈیڈ ٹو کل یو، بٹ لیٹر چینج مائی مائنڈ۔ بٹ یو نو واٹ، آئی ہیڈ سین مائی لو کرائنگ ان فرنٹ آف می۔ He is broken. I can't even imagine seeing him in this condition. I cannot see tears in his eyes and blood on his body. Always remember me. Last thing. Go to hell. Bye. جنت ساتھ ہی چھری سے اس کی گردن الگ کر دیتی ہے اور خود زمین بوس ہو جاتی ہے، اور ایسے ہی کہانی ختم، ایک وحشی شخص کی۔